साहब एक पीर का 1 लाख मुरीद है, एक पीर का 1 करोड़ मुरीद है। आप भारत के बहुत बड़े पीर हैं तो आप ऐलान कर दीजिए मेरे मुरीद हो तो जिंदगी में कभी जहेज न मांगना। साहब ऐसे कितने पीर आपको समाज में मिलेंगे जो नबी की सुन्नत पे चलने वाले हैं, आका करीम की सुन्नत पे चलकर जमाने को तब्लीग करने वाले हैं। कसम खुदा की ये महीना पीराने पीर दस्तगीर का चल रहा है। जो पीरों के पीर है, मीरों के मीर है, उनके वालिदे गरामी ने क्या किया था? हजरत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त महीनों भूखे रहते थे, साहब हफ्तों भूखे रहते थे, दरियाए दज्जला के किनारे टहल रहे हैं। देखते हैं एक सेब दरिया की सतह पे बहता चला आ रहा है। सेब को उठाया, उठाने के बाद खा लिया। भूख लगी थी, खाने के बाद सोचते हैं ये सेब हलाल का है या हराम का है। आज तूने कभी लुकमा खाने के बाद नहीं सोचा ये हलाल का है या हराम का है। बुरा न मानना, आज बेटे की शादियों में 50 जोड़े कपड़े तुम मांगते हो, 5 बहनोई के लिए, 5 बहन के लिए, 5 भाई के लिए, 5 भतीजों के लिए। हाजी साहब है, कहते हैं 5 मेरे भाई हैं उनके लिए भी। हाजी साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरी बात को बुरा न मानना, बताओ निकाह के वक्त जो तुम कपड़ा मांगते हो ये तो लड़की वाला मजबूरी में देता है, नहीं दूंगा तो रिश्ता नहीं होगा। एक शादी में 1 लाख के कपड़े खरीदवाते हो, 50 लोग के कपड़े में 50,000 के कपड़े खरीदवाते हो। कभी सोचा है कि ये रिश्वत के पैसे के कपड़े को पहनकर जब तुम नमाज पढ़ोगे तो तुम्हारी नमाज भी होगी कि नहीं होगी? कभी तुमने ये सोचा है? बता, तू निकाह करके आता है और जहेज में मांगे हुए कपड़े को पहनकर का साहब शौहर भी नमाज पढ़ रहा है, बीवी भी नमाज पढ़ रही है, दामाद भी नमाज पढ़ रहा है, बेटी भी नमाज पढ़ रही है। बताओ तेरे सजदे कैसे कबूल होंगे जब तूने रिश्वत वाला कपड़ा पहन लिया है। इसलिए मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा, जब रिश्तेदारों के यहाँ शादियों में जाओ ना, कहना देखो हमें बुलाना जरूरी नहीं है, हम बारात नहीं जाएंगे, मेरे लिए कभी कपड़ा ससुराल से न मांगना। अल्लाह मुझे जो तौफीक देगा हम पहनकर सजदे तो कर लेंगे, मगर मांगी हुए जहेज में कपड़े को पहनकर कभी नमाज पढ़ने नहीं जाएंगे। जिस दिन आपने लेना छोड़ दिया उस दिन कसम खुदा की लोग मांगना भी छोड़ देंगे। लेकिन आप तो भूल गए हैं, आप सोचते हैं कपड़ा अच्छा हो चाहे हलाल का हो या हराम का हो, आप सोचते हो खाना बेहतर हो चाहे हलाल का हो या हराम का हो। मगर ये सरकार गौसे आजम के वालिदे गिरामी है, हजरत अबू सालेह है, पिराने पीर के वालिदे गिरामी है। एक ही सेब खाया था, पता लगाते लगाते दरिया किनारे चलते चलते बागीचे में पहुंच गए। सेब के बागीचे में पहुंचे, देखा एक अल्लाह के वली बैठे हैं, हजरत अब्दुल्ला सौमई बैठे हैं, वो भी अल्लाह के मुकद्दस वली हैं। करीब गए, सलाम किया, कहा हुजूर ये बागीचा आपका है? कहा हाँ मेरा है। कहा हुजूर इस बागीचे में सब सेब के जो दरख्त है, कुछ सेब की डालियां दरिया की सतह पर है। कहा है? कहा हुजूर सेब तो दरिया की सतह पे गिर जाता है। कहा गिर जाता है? कहा बह भी जाता होगा? कहा बह भी जाता है। कहा लोग उसे खा लेते होंगे? कहा खा लेते हैं। कहा हुजूर मैंने भी 1 सेब खा लिया, मैंने भी 1 सेब। अगर एहसास आज तो हमें हराम खाकर एहसास नहीं न है, हम औलादों के लिए ताबीज़ें लिखवाने जाते हैं, तुम हलाल खाओ इंशाअल्लाह औलादे भी नेक हो जाए। ताबीज़ की जरूरत नहीं पड़ेगी, हलाल खाओ, हलाल खाओ इंशाअल्लाह। फिर देखो माजरा क्या होता है। अल्लाह अल्लाह मेरी कौम के शहजादों सुनो। कहा अच्छा तुमने 1 सेब खाया है? कहा हाँ। कहा हुजूर चाहे तो आप इसे माफ कर दे और चाहे तो इसका बदला ले ले। सुना है ना मकतबे इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी न मिली जिसको सबक याद रहा। कहा था सेब तो बहुत खाए थे, मगर अब्दुल्ला सौमई ने कहा नौजवान सेब तो बहुत खाए हैं, आज तक कोई माफी मांगने नहीं आया, ये पहला नौजवान है जो माफी मांगने आया है। अगर इसे माफ करके छोड़ दिया तो फिर इस नौजवान से मुलाकात नहीं होगी। कहा नौजवान माफ कर दूंगा मगर मेरी एक शर्त है। कहा क्या? कहा 12 साल बागीचे की खिदमत। हम और आप तो बात जहेज की हो तो माजल्ला कहते छोड़िए ना, जो होगा हम देख लेंगे।
آج کا انسان بڑا ہے ڈر میں نا، جو ہوگا دیکھ لیں گے. لیکن سوچو جس غوث کے تم فاتحہ کراتے ہو ان کے والد نے ایک سیب کی معافی کے لیے 12 سال گزار دیے. تو نے کبھی لڑکی کے باپ سے معافی بھی مانگی ہے کہ ہم نے جو آپ سے جہیز کی رقم مانگی معاف کر دیجیے؟ تو غرور کرتا ہے، تو تکبر کرتا ہے، تو اس بہو پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا ہے. جیسے تیری بیٹی ہے ویسے ہی آنے والی دلہن بھی تیری بیٹی ہے. بتاؤ بیٹی کے نام پر کوئی جہیز مانگتا ہے کیا؟ اس لیے ذرا خوب اسے غور سے یاد رکھنا. صاحب حضرت عبداللہ سومئی نے کہا 12 سال باغیچے کی خدمت کرو. اللہ اللہ، صاحب حضرت ابو صالح تیار ہو گئے. 12 سال باغیچے کی خدمت کرتے رہے. 12 سال کے بعد عبداللہ سومئی نے قدم رکھا. رکھنے کے بعد کہا نوجوان کچھ مہمان آئے ہیں، پھل توڑ کر لاؤ. سرکار غوث اعظم کے والد گئے اور درخت سے پھل توڑ کر کے کچے پکے جو بھی ملا ٹوکری میں لے کر کے آ گئے. حضرت ابو صالح پہ جب نظر پڑی عبداللہ سومئی کی، کہا نوجوان 12 سال سے باغیچے میں ہو، اتنا بھی پتا نہیں کچا سیب کیسا ہوتا ہے اور پکا سیب کیسا ہوتا ہے. اس نے کہا، انہوں نے کہا حضور قسم لے لیجئے میں نے 12 سال باغیچے کی خدمت کی ہے مگر ایک بار بھی درخت کی طرف نگاہوں کو اٹھا کے نہیں دیکھا ہے، پھل کی طرف نگاہوں کو اٹھا کر نہیں دیکھا ہے. کہا نہیں دیکھا تو ایک سزا اور بڑھ گئی. اور برگی کا حضور کیا؟ کہا میں تجھے معاف کر دوں گا مگر میری ایک بیٹی ہے، اندھی ہے، بہری ہے، لولی ہے، لنگڑی ہے، نکاح کر لو. یاد رکھنا، یاد رکھنا، ایک بار بھی نہیں کہا لولی لنگڑی بہری نہیں چلے گی. تمہاری طرح سینکڑوں لڑکیوں کی تصویر دیکھ کر ریجیکٹ کر دیتے ہو، سب لگاتے ہو. تمہارے ماں باپ ریجیکٹ کر دیتے ہیں، ناک بہتر نہیں ہے، کان بہتر نہیں ہے، آنکھ بہتر نہیں ہے، ہونٹ موٹے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہو. مگر اس اللہ والے نے کہا حضور اندھی لولی لنگڑی بہری چلے گی مگر دیندار ہے کہ نہیں ہے؟ دیندار ہے کہ نہیں ہے؟ اسے یاد رکھیے گا. 2 منٹ میں اپنی ماں بہنوں سے مخاطب ہوں اس بات کو لے کر. اللہ کے نبی نے سرکار مولائے کائنات سے کیا کہا؟ اے علی آپ کے پاس مہر دینے کے لیے کچھ ہے؟ حضرت علی نے کہا آقا جی میرے پاس مہر دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ایک زیرہ ہے. سلطان رضا پوچھنا چاہتا ہے بتاؤ جس شہزادے کے پاس رہنے کے لیے مکان نہ ہو، جس شہزادے کے پاس سونے کے لیے زمین نہ ہو، صاحب جس شہزادے کے پاس چھت کا آسمان نہ ہو، پھر بھی آقا نے ایک بار بھی نہیں کہا علی اس وقت تک فاطمہ نہیں جائے گی جب تک کہ تم مکان نہیں خرید لو. نہیں، بلکہ اللہ کے نبی نے بتایا فَأَظْفَرُوا بِذَاتِ الدِّينِ، دولت دیکھ کر داماد نہ تلاش کرنا بلکہ تقوی اور پرہیزگاری دیکھ کر داماد تلاش کرنا. آج کا کوئی بیٹی والا ہوتا کہتا جس کے پاس کچھ نہیں ہم اس سے رشتہ کیسے کریں گے، سب کچھ دے دیں گے. مگر آقا کریم جانتے تھے یہ علی ہے، مٹھی بند کر کے دے دے تو اس سے موتی بن جایا کرتا ہے. یہ اپنے لیے نہیں جیتے، یہ تو قوم کے لیے جینے کے لیے آئے ہیں. سب کی زندگی اپنے لیے نہیں ہوتی ہے. اس لیے اسلام کے شہزادوں خوبی سے یاد رکھنا، بیٹیوں کا نکاح کرو تو بھی دینداری کو ترجیح دو اور بیٹوں کا نکاح کرو تو بھی دینداری کو ترجیح دو. کہا تھا عبداللہ سومئی نے بے شک میری بیٹی بڑی نیک ہے تو نکاح کر لے. عبداللہ سومئی نے نکاح پڑھا دیا. ابو صالح جب پہلی رات کو پہنچے دیکھا حسین و جمیل خوبصورت لڑکی بیٹی ہے، چہرے سے صاحب نور کے قطرات ٹپک رہے ہیں. اللہ اللہ، ایسے عالم میں عبداللہ سومئی باہر کھڑے ہیں اور ابو صالح نے کی جب نظر پڑی فوراً کمرے سے باہر نکل گئے. نکلنے کے بعد جو ہی نکلے عبداللہ سومئی نے کہا نوجوان ٹھہر جاؤ، بتاؤ کیوں واپس آ رہے ہو؟ کہا حضور آپ نے جس سے نکاح پڑھایا وہ تو لولی لنگڑی اور بہری ہے، لیکن جو گھر میں بیٹھی ہے کمرے میں یہ تو بڑی خوبصورت ہے، ہاتھ بھی ٹھیک ہے، پاؤں بھی ٹھیک ہے، آنکھیں بھی ٹھیک ہے، نہ لولی ہے، نہ لنگڑی ہے، نہ بہری ہے، نہ اندھی ہے. کہا اے
नौजवान, मैंने अपनी बेटी को अंधी इसलिए नहीं कहा कि उसे दिखता नहीं है, मैंने तो अंधी सिर्फ इसलिए कहा कि उसने बचपन से लेकर जवानी तक किसी गैर को देखा नहीं है। ऐ इस्लाम की शहजादियों, जब माँ इतनी नेक हो कि बचपन से जवानी तक गैर को न देखे और बाप इतना नेक हो 12 साल बागीचे में रहे मगर कभी फल पे नजर न डाले, जब ऐसे पाकीज़ा दुल्हन का निकाह के बाद मिलन होता है तो चमन में एक हसीन गुलाब खिलता है, जिन्हें पीराने पीर दस्तगीर हजरत शेख अब्दुल कादिर महिउद्दीन जिलानी कहते हैं। नारे तकबीर। सारे लोग हाथों को उठा के नारे का जवाब दें।